तकबीर, नाराए तकबीर। कुर्राए मिस्र फजीलतुल शेख मोहम्मद अब्दुल रहमान खौली, फजीलतुल शेख मोहम्मद अब्दुल रहमान खौली, फजीलतुल शेख ईदी शाबान, फजीलतुल शेख ईदी शाबान। नाराए तकबीर। जामिया मदीनतुल कुरआन फजीलतुल शेख कारी अश-शेख ईदी शाबान, फजीलतुल शेख कारी अश-शेख ईदी शाबान। नारे तकबीर, नारे तकबीर। माशाअल्लाह टोल लासो तवसलो अपना इस्तिकबाल को अहलन व सहलन मरहबन बिकुम अहलन व सहलन أهلا وسهلا أهلا وسهلا أهلا وسهلا أهلا وسهلا أهلا وسهلا أهلا وسهلا يا باكستان جميع علماء الإسلام جامعة مدينة القرآن. جزاكم الله يجزاكم الله خيرا وجزاكم الله خيرا. الشيخ المقري الشيخ محمد بن عبد الرحمن الخولي فليتفضل مشكورا. أولاد استقبالكم. نعرة تكبير، نعرة تكبير. नाराए जवाब पर जो जिस तरह की दरता वेला सी जवाब को सुनाना।